अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल फैमिली जोक्स क्रिएटर में आप सबको खुश आमदीद। एक शख्स की बीवी बीमार हो गई। उसने पोस्ट लगाई कि बीवी बीमार है, दुआ करें। 50 कमेंट्स में ये पूछा गया कि भाई दुआ क्या करनी है, बच जाए या मर जाए। एक आदमी रात के 3 बजे तहज्जुद की नमाज पढ़कर दुआ मांग रहा था कि या अल्लाह तो देख रहा है, सब आराम से सो रहे हैं और मैं तेरी इबादत कर रहा हूँ। तो पास में चारपाई पे लेटे हुए आदमी ने कहा कि भाई तू अपनी दुआ मांग, हमारी शिकायतें क्यों कर रहा है। एक लड़का दूर गांव में एक घर में मेहमान बना। औरत ने कहा, बेटा आपको रात में डर लगता है तो आप चांद के पास सो जाओ। लड़का, जी नहीं, इधर ही ठीक हूँ। सुबह एक खूबसूरत लड़की उसका नाश्ता लेकर आ गई। लड़का, आप कौन? लड़की, मैं चांद। और आप कौन? लड़का, मैं गधे का बच्चा। एक कर्नल साहब ने अपने फौजियों को चाय की दावत दी। कर्नल ने चाय, समोसे और बिस्किट सामने रख कर कहा कि इन पर ऐसे हमला करो जैसे दुश्मन पर करते हो। सब फौजी परेशान हो गए। एक फौजी ने समोसे और बिस्किट जेब में डालना शुरू कर दिए। कर्नल ने कहा, ये क्या कर रहे हो? फौजी ने जवाब दिया, सर दुश्मनों को जिंदा गिरफ्तार कर रहा हूँ। कल बाजार में एक दुकान वाले से मैंने पूछा, कहाँ के हो? कहने लगा, भैया हमारा ब्याह हो चुका है और अब हम कहीं के नहीं रहे। बाबा जी ने रानी को नसीहत करते हुए फरमाया, बेटा राना, एक बात सारी जिंदगी ना भूलना। राना, वो कौन सी? बाबा जी जराबे हमेशा धोकर पहनना, कहीं ऐसा ना हो कि कामयाबी तुम्हारे कदम चूमने आए और फौत हो जाए। एक फौजी की बीवी ने मायके जाने की जिद की। फौजी ने कहा, सुबह फौजी तरीके से बात करना। बीवी सुबह 8 बजे सलाम करते हुए बोली, मैं 1 माह के लिए मेके जाने की छुट्टी लेने आई हूँ, इजाज़त दें। फौजी, ठीक है, पर तुमने अपना चार्ज किसको दिया है? बीवी, रहने दो, नहीं जाना। पप्पू दोस्त से, मैं बचपन में बहुत ही ताकतवर था। दोस्त हैरानगी से, मगर वो कैसे? पप्पू, मेरी माँ कहती है कि जब मैं रोता था तो सारा घर सर पर उठा लेता था। बाप, पप्पू बेटा आज तुम्हारी अम्मी इतनी चुप क्यों बैठी हैं? पप्पू, मेरी गलती की वजह से। बाप, ऐसा क्या कर दिया तुमने? पप्पू, अम्मी ने लिपस्टिक मांगी थी, मैंने गलती से एल्फी दे दी। चोर सरदार का मोबाइल लेकर भाग गया। सरदार खड़ा हंसने लगा। दोस्त, यार वो मोबाइल लेकर भाग गया और तुम हंस रहे हो। सरदार, भागने दो, चार्जर तो मेरे पास ही है। कभी कभी गानों की भी समझ नहीं आती कि जैसे थोड़ा सा प्यार हुआ है, थोड़ा है बाकी। बंदा पूछे, प्यार है या मकान की किस्तें? मियाँ बीवी मूड में थे। बच्चे को खिड़की में खड़ा करके कहा, मोहल्ले में जो हो रहा है हमें बताते रहना। बच्चा, चौधरी साहब कार में जा रहे हैं, बशीर चाचू घास काट रहे हैं और हकीम साहब अपनी बेगम बीवी के साथ रोमांस कर रहे हैं। बाप, कुत्ते तुझे कैसे पता वो रोमांस कर रहे हैं? बच्चा, क्योंकि इनका बेटा भी खिड़की में खड़ा है। शेख के घर आग लग गई। लोग आग बुझा रहे थे लेकिन शेख एक कोने में बैठ गया। आदमी, घर में आग लग गई है और तुम आराम कर रहे हो। शेख, नहीं यार, मैं तो बारिश की दुआ मांग रहा हूँ। ट्रेनिंग के दौरान एक ऑफिसर ने सिपाही से पूछा, रबनवाज तुम्हारे हाथ में क्या है? रबनवाज, सर ये बंदूक है। ऑफिसर, रबनवाज ये सिर्फ बंदूक नहीं, तुम्हारी इज्जत है, शान है, तुम्हारी माँ है। ऑफिसर दूसरे पठान से, तुम्हारे हाथ में क्या है? पठान, सर ये रबनवाज की माँ है और हमारी खाला है। जज, तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश? मुजरम, आपकी बेटी से शादी, 1 आईफोन, 2 करोड़ रुपए, 1 यूके का वीज़ा, 2 साल का हनीमून, 6-7 बच्चे जो आपको नाना कहें और मुझे अब्बू, और मैं इन सब की शादी करवा दूं। इसके बाद आप जो फैसला दो वो मुझे मंजूर है। जज, मेरी कोई बेटी ही नहीं है, लटका दो इसको। एक बंदा फैसलाबाद में मौजूद अपनी सास को फोन करके कहता है कि आज पूरे 20 साल हो गए हैं आपकी बेटी से शादी हुए। सास, ते पुत्र हूं तेरी पेंशन ला दियां। एक दिन गालिब ने उड़ते हुए परिंदे से कहा कि तुम्हें नहीं
ڈر آسمان سے گرنے کا۔ پرندہ بولا، یار غالب ایویں چولا نہ مار، مینوں بھی وہم پا دتا ای۔ ایک مرتبہ گاؤں میں سیلاب آ گیا۔ ڈوبتے ہوئے لوگوں کو بچانے کے لیے ہیلی کاپٹر کا استعمال کیا۔ 150 کی آبادی والے گاؤں سے 500 آدمیوں کو گن کر نکالا گیا۔ پھر ہیلی کاپٹر والے سرپنچ کے پاس گئے اور پوچھا، آپ کے گاؤں کی کل آبادی 150 ہے اور میں اب تک 500 نکال چکا ہوں، ایسا کیوں؟ تو سرپنچ نے کہا، سر گاؤں والوں نے ہیلی کاپٹر پہلی مرتبہ دیکھا ہے، آپ ایک طرف سے نکالتے ہو، وہ دوسری طرف سے پھر آ جاتے ہیں، میں خود تیسری بار آیا ہوں۔ وہ قوم جس کی مادری زبان پنجابی ہو، قومی زبان اردو ہو، دفتری زبان انگریزی ہو، دینی زبان عربی ہو، قومی ترانہ فارسی میں ہو اور فلمیں ہندی دیکھتے ہوں، ان سے ترقی کی امید رکھنا ایسے ہی ہے جیسے کٹے سے دودھ کی امید رکھنا۔ فقیر فون پر، ہیلو پیزا ہٹ۔ آپریٹر، یس سر۔ فقیر، 31 بڑے پیزا، 6 چکن اور 2 پیپسی بھیج دو۔ آپریٹر، کس کے نام پر؟ فقیر، اللہ کے نام پر۔ گول گپے والا ریڑھی پر واپس آیا تو پہلے سے موجود عورت نے چڑھتے ہوئے پوچھا، بھیا کہاں رہ گئے تھے؟ کب سے انتظار کر رہی ہوں۔ ریڑھی والا، باجی واش روم تک گیا سی، بس۔ عورت، اچھا واش روم سے آنے کے بعد ہاتھ تو دھوئے ہیں نا؟ ریڑھی والے نے انتہائی اطمینان سے جواب دیا، باجی سارا دن مرچیں کاٹتا ہوں، واش روم سے آنے کے بعد بھلے ہاتھ نہ دھوؤں لیکن جانے سے پہلے ضرور دھوتا ہوں۔ ہاں بچوں سے، جو میری بات مانے گا وہ اور میرے آگے بالکل نہیں بولے گا اس کو ٹافیاں دوں گی۔ پپو، لو جی، اس طرح تو ساری ٹافیاں ابو کو ہی ملیں گی۔ ایک صاحب کو اتفاق سے کچھ زیورات پڑے کہیں مل گئے۔ انہوں نے اپنے مکان کی دیوار کی ایک اینٹ نکال کر وہ زیورات وہاں چھپا دے اور اس اینٹ پر لکھ دیا، اس اینٹ کے پیچھے زیورات نہیں ہیں۔ استاد، اگر تمہارے پاس 2 آم ہوں اور میں 1 مانگوں تو کتنے بچیں گے؟ طالب علم، سر دونوں، کیونکہ میں آپ کو دینے والا ہی نہیں۔ لو میرج کرنے والے دلہا صاحب نے جب کچن میں کام کرتی بیوی سے بڑے پیار سے پوچھا، آج کھانے میں کیا بنایا ہے؟ بیوی شرماتے ہوئے بولی، کچھ نہیں۔ خاوند چونک کر بولے، یہ تو کل بھی بنایا تھا۔ نئی نویلی دلہن بولی، اسی لیے تو زیادہ بنایا تھا تاکہ 2 دن چل جائے۔ ٹیکنالوجی کی جنگ، گوگل نے کہا 1 لفظ لکھو، ہزاروں نتیجے دوں گا۔ ویکیپیڈیا نے کہا 1 لفظ لکھو، ہزاروں صفحات دوں گا۔ انٹرنیٹ بولا، میرے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ کمپیوٹر بولا، تو کون سا میرے بغیر کچھ کر سکتا ہے؟ یہ سن کر بجلی ہنسی اور بولی، پونکی جاؤ۔